आज थोड़ा मुख्तलिफ व्लॉग करते हैं। आज मैं आपको अपने साथ काम पे लेके जाता हूँ। मौसम की तरह तुम भी बदल तो ना जाओगे। बहुत तेज़ हवाएं चल रही हैं और सुबह के इस वक्त अभी हुए हैं 6 का टाइम होगा शायद, तो हम जा रहे हैं काम पे। आज हफ्ते का दिन है इसलिए बाहर आपको बहुत कम लोग नज़र आएंगे, इसलिए मैं आराम से ऊंची आवाज़ में शोर करके ब्लॉग कर रहा हूँ। बाहर शुरू हो गई बारिश, तो मैं ज़रा पुल के नीचे खड़ा हूँ। अभी बस आने में 10 मिनट हैं, तो बस इधर गाने सुनूंगा और बस। हाँ तो ये है मेरा काम जी। तो मतलब ये नहीं है कि मैं हमेशा इधर ऑफिस में बैठ के काम करता हूँ, ऐसा नहीं है। मैं बाहर निकल के मजदूरी भी कर रहा होता हूँ, मतलब कि जो दुकान के काम होते हैं, स्टोर के काम होते हैं, वो करता हूँ साथ। लेकिन क्योंकि मैं वहाँ फिल्म नहीं कर सकता, वहाँ कस्टमर्स होते हैं, ग्राहक होते हैं, तो ज़रा अच्छा नहीं लगता। तो इसलिए आप सिर्फ यहाँ के मनाजिर देख सकते हैं, बाहर के मनाजिर नहीं देख सकते। तो अभी 10 बज गए हैं मेरे ख्याल में, खाना खा लेना चाहिए, थोड़ी भूख लग रही है क्योंकि सुबह मैं नाश्ता नहीं करता, तो या खाना खा लेना चाहिए। तो आज ये खाने का इरादा हमारा सालमन, तो देखते हैं कैसा बनता है। देखें तस्वीर में तो बड़ा अच्छा लग रहा है, तो तस्वीर देख के मैंने खरीद तो लिया है, लेकिन जब खुद बनाएंगे तो पता चलेगा, फिर आपको पता चलेगा कि मैं कुकिंग भी कर सकता हूँ एक्चुअली। अब 4 मिनट करना होगा इंतज़ार। ये उस टाइप की कुकिंग नहीं है, मतलब कि ये बस गर्म करके तो खा लेने वाली चीज़ है, इसमें मैं मास्टर हूँ। मतलब ये कुकिंग मुझे बहुत अच्छी तरह से आती है। ऐसा मौसम है बाहर जी आज। जब तक खाना तैयार होता है हम ये बात कर लें कि आज एक्चुअली ना मेरी अम्मी और छोटा भाई जो है वो पाकिस्तान जा रहे हैं, तो मैं सुबह उनसे मिल के आ गया हूँ। मेरी छुट्टी तक वो चले जाएँगे एयरपोर्ट, तो ज़्यादा दिन के लिए तो नहीं जा रहे, लेकिन फिर भी मिस तो करेंगे हम उनको, घर की आधी रौनक तो चली जाएगी। हाँ जी अब बताएं, शक्ल थोड़ी सी मिलती जुलती है या नहीं? अब हम खाएंगे खाना, आप करें जरा आराम, खाने के बाद होगी मुलाकात। हाँ जी खाना तो खा लिया है, अब काम काम काम, दिन रात करें हम काम, जब काम से थक जाएं तो खूब करें आराम, आराम का है नाम। काम काम काम, दिन रात करें हम काम, जब काम से थक जाएं तो खूब करें आराम, आराम का है नाम। डायमंड सुप्रीम फोर्स। ये जब हम छोटे थे पाकिस्तान में थे, तो तब ये जिंगल चला करता था ना टीवी पे, एक ऐड आता था किसी शायद फॉर्म का था, तो ये चला करता था, अभी तक हमें याद है। काम काम काम, हाँ दिन रात करें हम काम, जब काम से थक जाएं तो खूब करें आराम, आराम का है नाम, पता नहीं कौन सा फॉर्म। 4 होने वाले हैं अब और मैं तैयार हूँ घर जाने के लिए। थोड़ा सा आज ना एक अजीब वाक्या हुआ, आज किसी ने दुकान में चोरी की और थोड़ा मतलब रोक नहीं सका उसको मैं, तो मुझे थोड़ा ना बुरा लग रहा है आज। वही है कि एक्चुअली
جو میرے ساتھ کام کرتا کر رہا تھا اس کو شک ہوا کہ اس نے چوری کی ہے نا ایک بندے نے, تو میں نے اس کو روکا, میں نے اس کو پوچھا کہ یہ چیزیں تم نے کہاں سے خریدی, تو وہ کہتے ہیں میں ایک اور دکان سے خرید کے لایا ہوں نا, اور وہ بڑا کانفیڈنس سے بات کر رہا تھا, تو مجھے لگا کہ شاید اس نے نہیں کی ہوگی. اور ظاہر ہے ہمیں ایک حد تک اجازت ہوتی ہے کہ ہم چیزوں کو مطلب دیکھ سکتے ہیں, ہم اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. تو میں نے اس کو کہا کہ تم رکو ذرا تو میں نہ آتا ہوں, میں نے سوچا کہ کیمرے پہ دیکھتا ہوں. جب میں کیمرے میں دیکھنے گیا تو وہ چلا گیا, میں نے دیکھا کہ اس نے واقعی نا شراب کی کچھ بوتلیں اٹھائی تھیں. تو یا اس طرح بھی ہوتا ہے یا تو تھوڑا برا لگ رہا ہے کیونکہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے, اتنے آرام سے وہ چوری کر کے چلا گیا اور ہم کچھ نہیں کر سکے. ویسے ہم زیادہ کچھ کر بھی نہیں سکتے ہوتے, مطلب کہ ایک حد تک ہمیں اجازت ہوتی ہے کچھ کرنے کی, لیکن پھر بھی ویسے میں آپ کو ویڈیو بھی دکھا سکتا ہوں لیکن اجازت نہیں ہے ویڈیو دکھانے کی, ورنہ ضرور دکھاتا آپ کو, تو بہت برا فیل ہو رہا ہے. خیر اب میں گھر جانے کے لیے نکل رہا ہوں. تو پی ایس ایل پاکستان سپر لیگ بھی اسٹارٹ ہو چکا ہے, مطلب کہ اسٹارٹ تو دو تین دن پہلے ہو چکا تھا, آج تیسرا دن ہے شاید. پشاور زلمی اپنا میچ جیت چکا ہے. آپ کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں اگر آپ پی ایس ایل کو فالو کر رہے ہیں؟ میں پشاور زلمی کا سپورٹر ہوں شروع سے, تو اب بھی انہیں کو کر رہا ہوں, لیکن ظاہر ہے باقی ٹیمیں بھی جیتیں گی, جو اچھا پرفارم کرے گا مجھے تو خوشی ہوگی, لیکن پی ایس ایل ٹاپ کلاس جائے گا ان شاء اللہ. تو گھر جا کے جو آج والا میچ ہے شام والا وہ دیکھتے ہیں. Wrapped around your arms instead of being lonely, we could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. Tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone and I'm just singing it should have been you. Another time, another place, I just know. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. پی ایس ایل لگا ہوا ہے, میچ لگا ہوا ہے, آپ لوگوں نے یہ لگا ہوا ہے گانے, شرم نہیں آتی؟ لو جی پہنچ گئے ہم گھر اور سینز کچھ ایسے ہیں. آج کے میچ میں میں سپورٹ کر رہا تھا ملتان کو, لیکن اسلام آباد والے جیت چکے ہیں اور اسلام آباد کے سپورٹرز یہ بیٹھے ہیں. لیکن ہارنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہار جانے میں مسئلہ ہے. سے ہائی ٹو ولاگ, اپنے چینل کی پروموشن کر سکتے ہو, بولو پھر. گندا اس, یہاں کیا ہو رہا ہے؟ میٹنگز, کھانے کی, یہ اسے کہتے ہیں گھریلو پولیٹیشن. امی چلے گئے اور آپ لوگ سازشیں کر رہے ہیں ادھر, میرے بلاگ کو ٹیک اوور کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ؟ جی بالکل. ویسے کھانے میں کیا آج؟ کل کا بچا ہوا کھانا. نہیں ایسا نہ کریں, میری امی گئی ہیں اور آپ ابھی سے ظلم کر رہی ہیں, ایسی ہوتی ہیں بھابیاں. بھابیاں ایسی ہوتی ہیں, کوئی کھانا شانا کوئی نہیں ہے, کل کا جو ریسٹ مارتا بچا ہوا کھانا بھائی ہو گیا. بھائی جان, بھائی جان دیکھیں ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. ان کی بات سنی ہے؟ کہتے ہیں آپ بھی میری طرح عادی ہو جائیں گے ظلم کے. یہ کس ملک کا نقشہ بنا؟ یہ بنا ہے سری لنکا کا. نہیں سری لنکا ایسا نہیں ہے, میں پاکستان بناؤں گی. میں پاکستان بناؤں گی, شوق دیکھو نیا پاکستان. ہاں تو اور کیا, یہ کون سا پاکستان؟ یہ تو پاکستان ہے, یہ تو بڑا گول قسم کا پاکستان ہے. میرا پاکستان پاکستان کو دبا دبا کے ٹھیک کیا جا رہا ہے.
ये जो हमारे भाई साहब है ना, इनका खाने को देखे ना, इनका मूड ठीक हो जाता है। पहले वैसे ना बड़े ऐसे गुस्से में और इरिटेट होके बैठे होते हैं ना, तो जैसे ही खाना आता है ना ऐसे चुटकले छोड़ते हैं ना फिर। हाय हाय हाय, इनकी सच्ची खुशी खाने में है, प्यार में नहीं है, है? नहीं। अभी हमने फिल्म देखी है पंजाबी पर जो वीरो पे यूट्यूब पे, तो अभी देखते हैं कि पसंद आई है लोगों को कि नहीं। कैसी लगी आपको फिल्म? फिल्म अच्छी थी, मज़ा आया। किस बारे में थी? बेचारे छड़ों के बारे में थी। बेचारे छड़े जिनकी शादियां नहीं होती। अच्छी फिल्म थी, लाइक कॉमेडी फिल्म। तो आप रिकमेंड करती हैं कि लोग देखें जिनको पंजाबी आती है? जिनको पंजाबी आती है, और स्पेशली जो छड़े भी हो। फिर आपने क्यों देखी? आप तो छड़े नहीं, आप उनको ज्यादा मजा आएगा जो छड़े। वो बेचारे रो रहे होते हैं दिल में, मजा क्या आएगा बेचारों को? मजा आप लोगों का, मजा इधर आ रहा होगा। काफी देर से किशन से आवाजें आ रही हैं, तो ये क्या हो रहा है? आपकी है। चले हम चाय एंजॉय करते हैं, और जो कुछ बन रहा है पता नहीं क्या बन रहा है खाने पीने में, तो वो खाते पीते हैं। तो ब्लॉग करते हैं आज यहाँ खत्म, आपसे मुलाकात होगी अगले ब्लॉग में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दे अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, और या।